मुल्क भर में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद बारे ताज़ा तरीन आदाद व शुमार जारी। मुल्क में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 13 करोड़ 34 लाख से तजावुज़ कर गई। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक मर्द वोटर्स की तादाद 7 करोड़ 16 लाख 54,092 हो गई। ख़वातीन वोटर्स की कुल तादाद 6 करोड़ 17 लाख 63,413 है। पंजाब में कुल वोटर्स की तादाद 7 करोड़ 60 लाख 10,349 है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अशफाक से। जी अशफाक, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। मोहम्मद अशफाक से भी इस हवाले से तफसीलात जानेंगे, लेकिन यहाँ पर आपको एक मरतबा फिर से अपडेट करें कि मुल्क भर में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद बारे ताज़ा तरीन आदाद व शुमार जारी कर दिए गए। मुल्क में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 13 करोड़ 34 लाख से तजावुज़ कर गई। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक मर्द वोटर्स की तादाद 7 करोड़ 16 लाख 54,092 हो गई। ख़वातीन वोटर्स की कुल तादाद 6 करोड़ 17 लाख 63,413 है। पंजाब असेंबली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 का इजलास। 550 मिलियन रुपए की माली बेज़ाब्तियों पर कमेटी बरहम। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 ने तहकीकात का आगाज़ कर दिया। 286 मिलियन रुपए की बगैर टेंडर्स की खरीदारी की गई। 263 मिलियन रुपए की खरीदारी करते हुए तमाम बुनियादी कवानीन को नज़रअंदाज किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमजा खुर्शीद से। हमजा, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, पंजाब असेंबली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 के इजलास हुआ, जिसमें 550 मिलियन रुपए की माली बेज़ाब्तियों पर कमेटी ने बरहमी का इज़हार किया। जबकि 2021 से 22 की ऑडिट रिपोर्ट 12 पैरों ने एक ही कहानी बयान की। ये कहना था इस मौके पर कमेटी का। जबकि कमेटी ने सवाल उठाया कि टेंडर से बचने के लिए अखराजात मरहलावार हुए या फिर अखराजात वक्त की जरूरत है, इस चीज की तफ्तीश की जाए, जिसको मद्देनजर रखते हुए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 ने तहकीकात का आगाज कर दिया। जबकि मुख्तलिफ इदारों ने टेंडर से बचने के लिए अखराजात मरहलावार खर्च किए। जबकि अगर मैं बताता चलूँ तो कमेटी का कहना था कि 286 मिलियन रुपए की बगैर टेंडर्स की खरीदारी की गई है। जबकि 263 मिलियन रुपए की खरीदारी भी जो है बगैर टेंडर्स के की गई है। जबकि ये देखा जाए कि इसमें जो है वो महकमा टेंडर से बचना चाहता था या फिर जो है वो वक्त की जरूरत रही। जबकि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 ने मामला की तहकीकात की आला अफसरान से कराने की हिदायत कर दी है। जबकि कमेटी ने सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की डिपार्टमेंट के मौक़िफ़ को भी मुस्तरद कर दिया। जबकि कमेटी ने ऑडिट पैरे निपटाने की सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट की दरख्वास्त को मुस्तरद किया। जबकि कमेटी ने तहकीकात मुकम्मल होने तक 12 के 12 ऑडिट पैरे जो है वो ज़ेरे इल्तवा रख दिए हैं। जबकि अब इसमें ये देखा जाएगा कि जो मुख्तस करदा रकम है उससे तजावुज करने पर जो टेंडर दिया जाता है उससे बचने के लिए ये तमाम तरह अखराजात किए गए थे महकमे की जानिब से, या फिर वो वक्त की जरूरत है जिस वजह से महकमे ने बगैर टेंडर के ये अखराजात किए। जी, हमजा खुर्शीद अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ओहदे से रिटायर हो गए। जस्टिस अनवारुल हक के एजाज़ में अलविदाई तकरीब लाहौर हाई कोर्ट में मुनक्किद। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम की तकरीब में खुसूसी शिरकत। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने दीगर जजिस के हमरा जस्टिस अनवारुल हक पन्नू को गुलदस्ता पेश किया। आपको इस हवाले से अपडेट करें कि लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ओहदे से रिटायर हो गए। जस्टिस अनवारुल हक पन्नू के एजाज़ में अलविदाई तकरीब लाहौर हाई कोर्ट में मुनक्किद। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम की तकरीब में खुसूसी शिरकत। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने दीगर जजिस के हमरा जस्टिस अनवारुल हक को गुलदस्ता पेश किया। आपको इस हवाले से अपडेट करते चलें कि लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अनवारुल हक ओहदे से रिटायर हो गए। जस्टिस अनवारुल हक पन्नू के एजाज़ में अलविदाई तकरीब लाहौर हाई कोर्ट में मुनक्किद हुई है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद अशफाक से। जी मोहम्मद अशफाक, इस तकरीब का अहवाल बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अनवारुल हक पन्नू मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल होने के बाद आज अपने ओहदे से रिटायर्ड हो गए हैं। जस्टिस अनवारुल हक पन्नू के एजाज में अलविदाई तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें लाहौर हाई कोर्ट की प्रिंसिपल सीट पर शामिल तमाम जजेस ने शिरकत की। और इस मौके पर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिस आलिया नीलम की जानिब से जस्टिस अनवारुल हक पन्नू को खसूसी तौर पर गुलदस्ता पेश किया गया, जिसके बाद लाहौर हाई कोर्ट के तमाम जजेस ने जस्टिस अनवारुल हक पन्नू के हमरा ग्रुप फोटो भी बनवाया। मोहम्मद अशफाक अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक का अचानक जनरल अस्पताल आमद। OPD में मरीजों से मुलाकात, तिब्बी सहूलियात का जायज़ा लिया। एमरजेंसी, वज़ीर आला कंप्लेंट काउंटर, पर्ची काउंटर्स, मेडिसिन स्टोर का भी मुआयना किया। ख्वाजा सलमान रफ़ीक का कहना था कि मरीजों के इलाज व मुआलिजा में कोई समझौता नहीं किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ सज्जाद हुसैन से। जी सज्जाद हुसैन, अपडेट कीजिएगा।
وجہ سے خواجہ سلمان فیق اچانک جو ہے وہ جنرل ہاسپٹل پہنچ گئے اور خواجہ سلمان فیق نے او پی ڈی میں مریضوں سے ملاقات کی اور طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ خواجہ سلمان فیق نے ایمرجنسی، وزیر اعلیٰ کمپلینٹ کاؤنٹر اور نیورولوجی، پرچی کاؤنٹر، میڈیسن سٹور، پلمونالوجی، کارڈک اور دیگر شعبہ جات کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ایم ایس جنرل اسپتال ڈاکٹر فریاد اور ایم ایس پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنس ڈاکٹر عمر اسحاق اور اے ایم ایس ایمرجنسی ڈاکٹر جعفر شاہ جو ہے وہ موقع پر پہنچ گئے۔ ایم ایس جنرل ہاسپٹل کو صفائی ستھرائی کی یقین دہانی کی ہدایت کی گئی۔ سرکاری اسپتالوں کے اچانک دورے کر کے حالات کا جائزہ لیا جا رہا ہے، ایسا کہنا ہے خواجہ سلمان فیق کا۔ انہوں نے کہا کہ ایم ایس حضرات مریضوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہسپتالوں کے روزانہ کی بنیاد پر دورے کیے جا رہے ہیں اور ہسپتالوں میں ادویات کی فہرستیں اور ڈیوٹی روسٹر جو ہے وضع کیے جا رہے ہیں۔ سرکاری اسپتالوں کے حالات بہتر کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ مریضوں کے علاج معالجہ میں کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ ہسپتالوں کی وزٹ کا سلسلہ جاری رہے گا۔ خواجہ سلمان فیق نے کہا کہ ہسپتالوں کا دورہ کر کے مریضوں سے طبی سہولیات بارے براہ راست فیڈ بیک لیا جا رہا ہے اور مریضوں کی شکایات پر موقع پر ایم ایس صاحبان کو ہدایات بھی جاری کی جا رہی ہیں۔ جی سجاد حسین اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ آگے بڑھیں، آپ کو اپڈیٹ کریں۔ لاہور ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ، یونان کشتی حادثے کے ایجنٹ کی درخواست ضمانت خارج۔ جسٹس تنویر احمد شیخ نے ملزم نواز کی درخواست ضمانت خارج کر دی۔ ملزم پر بیرون ملک بھجوانے کے لیے نوشہراں ورقہ کے 3 افراد سے 24 لاکھ روپے لینے کا الزام ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز محمد اشفاق سے۔ جی محمد اشفاق، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، یونان کشتی حادثے سے متعلق لاہور ہائی کورٹ نے بڑا فیصلہ جاری کیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سلطان تنویر نے یونان کشتی حادثے میں جو ایجنٹ تھا جس نے 24 لاکھ روپے لے کر لوگوں کو باہر بھجوانے کا جھانسا دیا، آج اس ملزم کی درخواست ضمانت خارج کر دی ہے۔ اس وقت وکیل ان کے ہمارے ساتھ موجود ہے۔ سر، کیا آج عدالت نے حکم جاری کیا؟ آج جسٹس تنویر احمد شیخ صاحب کی کورٹ میں پوسٹ ٹرسٹ بل لگی ہوئی تھی۔ ایکیوزڈ ہے نواز، اس کے اوپر ایلیگیشن تھا کہ اس نے 3 انٹینڈنگ امیگرینٹس کو اٹلی بھجوانے کے لیے 24 لاکھ روپے پر پرسن کے حساب سے پیسے وصول کیے اور اس کا جو سالہ تھا وہ اٹلی میں ہوتا تھا اور وہ ہینڈل آگے کرتا تھا۔ انہوں نے ڈاج کر کے، ایجنٹس نے ڈاج کر کے ان کو اٹلی بھجوانے کی بجائے یونان بھجوا دیا اور کمٹمنٹ ہوئی تھی کہ باہر جائیں گے، جبکہ انہوں نے اس کو جہاز کی بجائے بحری جہاز میں بھجوا دیا اور الٹیمیٹلی جو ہے یہ بحری جہاز ڈوب گیا اور ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ جی بالکل، جو اس میں یہ جو 3 یہاں پر متاثرین کھڑے ہیں، ان میں سے 2 کے بچے تو لاپتہ ہو گئے، 1 کا بچہ وہاں پر موجزاتی طور پر بچ گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس تنویر احمد شیخ نے ملزم نواز کی درخواست ضمانت بعد از گرفتاری بھی خارج کر دی ہے۔ جی چھوٹی عید پر بڑے پکوان کی تیاریاں، بریانی، قورمہ اور نہاری میں استعمال ہونے والے مسالہ جات مہنگے۔ سرخ مرچ پاؤڈر 650 روپے، ہلدی پاؤڈر 700 روپے، گرم مسالہ 1600 روپے کلو فروخت، کالی مرچ 2200 روپے، دار چینی 950 روپے، زیرہ 1200 روپے کلو میں بیچا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنی نمائندہ سامعہ سعید سے۔ جی سامعہ، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل، میں اس وقت اکبری منڈی میں موجود ہوں۔ عید الفطر کی آمد ہے اور عید کے موقع پر جو ہے وہ گھروں میں مزیدار پکوان تیار ہوتے ہیں، جس میں جو ہے وہ بریانی اور نہاری جو ہے وہ خاص طور پر بنائی جاتی ہے اور ہر گھر کے دسترخوان کی زینت ہوتی ہے۔ مگر یہاں پر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ مسالے جات کی جو قیمتیں ہیں اس میں اضافہ ہو گیا، کیونکہ تمام تر جو چیزیں گھروں میں مزے کے پکوان تیار ہوتے ہیں ان میں مسالہ جات جو ہے وہ بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں، جس سے دیکھا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو لوگ آ رہے ہیں وہ شکوہ کرتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر بات کی جائے ان کی قیمتوں کے حوالے سے تو اکبری منڈی میں جو ہے وہ سرخ مرچ پاؤڈر 650 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ ہلدی پاؤڈر 700، گرم مسالہ 1600، کالی جو مرچ ہے وہ بھی آسمان سے باتیں کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اس کی قیمت بھی۔ تو یہاں پہ دیکھا جا رہا ہے کہ تمام تر جو مسالہ جات ہیں جس سے کھانوں میں جو ہے وہ ذائقہ آتا ہے ان کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ میرے ساتھ یہاں پر جو ہے وہ خریدار بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی سر، بتائیے گا کیا خریدنے کے لیے آئے اور یہاں پر کیا دیکھ رہے ہیں؟ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ عید کے دن ہے اور ہر گھر میں بریانی، قورمہ وغیرہ مسالہ جات بھی استعمال ہوتے ہیں، تو میں مسالہ لینے کے لیے یہاں پہ آیا ہوں جو ہمارے عید پہ استعمال ہوں گے کھانوں میں، اس کے لیے آیا ہوں۔ اچھا، ریٹس میں کیا فرق دیکھ رہے ہیں؟ ریٹس میں پچھلے سال سے تھوڑا فرق ہے، پچھلے سال ریٹ کافی ہائی تھے، اس دفعہ تھوڑے ریٹس جو ہیں وہ کم ہوئے ہیں، لیکن ابھی بھی کسٹمرز کے فون سے وہ دور ہیں۔
जो थोड़ी महंगाई है, जो मुल्की हालात चल रहे हैं उसके मुताबिक थोड़ा अभी रेट हाई हैं थोड़े। आज बिल्कुल उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि रेट्स जो हैं वो हाई हैं और यहाँ पर जो है वो मिसाले जात खरीदने के लिए आए हैं ताकि जो है वो ईद के मौके पर मजे मजे के जो पकवान हैं वो तैयार किए जा सके। मगर यहाँ पर जो है वो हुकूमत से मुतालबा भी किया जा रहा है कि तमाम तर दुकानों पर जो है वो चेक एंड बैलेंस लाजमी रखा जाए ताकि जो है वो हकीकी मानों में रिलीफ फराहम किया जा सके। जी।